अस्सलामु अलैकुम। मोहम्मद अज़हर सिद्दीक अपने प्रोग्राम मैस व्यूज़ के साथ हाजिर खिदमत है। जो बातें मैंने कही थी आहिस्ता आहिस्ता पर्दे उठना शुरू हो गए हैं और वो हकायक आप तक आ जाएंगे। अब चूंकि बयान अल्फी आ चुका है पाकिस्तान के अंदर कॉपी की शक्ल में, और वह बयान अल्फी मैंने आपको कहा था कि इस बयान अल्फी का मकसद जो है ना, राना शमीम को बताकर ये लिया गया था कि वीज़ा एक्सटेंशन के हवाले से इस्तेमाल होना है। राना शमीम को बिल्कुल ही इस बात का अंदाज़ा नहीं था, या उन्होंने इस मकसद के लिए नहीं दिया था कि यह पाकिस्तानी अदालतों तक पहुंचेगा या लीक हो जाएगा। आज अदालत में जस्टिस अतर मिल्ला की अदालत में जो कुछ हुआ आप लोगों के सामने है, लेकिन जो असल चीज़ें हैं आप तक वो बतानी बहुत ज़रूरी है। मैंने इससे पहले बताया था कि आगे चलने से कबल थोड़ा सा तारीख़ी तौर पर कुछ चीज़ें बता दूं मैं आपको। मैं दोहरा देता हूं इस बात को कि राना शमीम पहले अमेरिका में थे। अमेरिका में जिन्होंने वो वीडियो जाली तैयार की, जाली से मुराद ये है कि तोड़ मोड़ के पहले एक जगह तैयार की, डीप ऑडियो लीक और डीप वीडियो लीक के हवाले से एक सिस्टम है जिसमें आपकी आवाज़ डब हो जाती है। उसको पहले काट छोड़ के एक जगह तैयार किया गया। तैयार करने के बाद जब उसको प्ले किया गया, एक साथ टेलीफोन और रखा और उस पर वो रिकॉर्डिंग हुई। अब उस टेलीफोन पर जो रिकॉर्ड होगी वो सामने ऐसे लगेगा कि जैसे जेन्युइन है, और उसमें 3 जगह पर है। टाइम थोड़ा सा लग रहा है, मैं माजरत चाह रहा हूँ, लेकिन मैंने उन्हें कहा कि फोरेंसिक डीप मुझे पूरे इन डिटेल्स पे चाहिए। वो सिर्फ इतना कह के दे रहे थे, लेकिन दोस्तों को मैंने यही कहा जो सहाफ़ी मेरे हैं कि आप इस बात का ध्यान रखें और इस तरह से फोरेंसिक जो लंदन से भी और जो पाकिस्तान से भी है वो असल हकायक के साथ सामने आने चाहिए ताकि कौम के सामने सच आ जाए। ये तो बड़ा क्लैरिटी के साथ बता रहा हूँ कि ये सब फेक है, इसका दूर दूर तक हकायक से कोई ताल्लुक़ नहीं है। मैं अब आपके सामने जो बात रखना चाहता हूँ, और उसके हवाले से राना शमीम जब अमेरिका में थे उन्हें वही वीडियो वही ऑडियो सुनाई गई। इन्हें ये लंदन में आए, लंदन में आकर और ये भी बता दिया कि ख़ास तौर पर जो चार्ली गुथरी है जो नोटराइज़ करता है, उसको वकार जो है शहबाज शरीफ और अपना हसन और हुसैन का मुलाजिम है वो लेकर आया था उनके अपने दफ्तर में, और एफिडेविट वहीं अटैच्ड हुआ था। और यही आप लोगों ने सारों ने आज देख लिया है कि अदालत के अंदर अपने एफिडेविट से मुकर गए राना शमीम, कि उन्होंने पढ़ा ही नहीं है, उन्हें पता ही कोई नहीं है इस एफिडेविट का। एफिडेविट तो क्या कह रहे हैं कि वहाँ लॉकर में पड़ा है, शुरू में कहा, फिर उन्होंने अपने पोते के हवाले से बताया कि लंदन में पड़ा है। अब ये लॉकर में देखो एफिडेविट था, तो एफिडेविट आगे लॉकर में क्यों रखा गया? असल में लॉकर में नहीं था, क्या मसला बन जाएगा उनके लिए। अब उसकी कॉपी तैयार करते हैं या क्या तैयार होता है वो दिया हुआ है फर्स्ट ईयर ट्राइब्यूनल के पास, जो नवाज शरीफ की वीज़ा एक्सटेंशन की दरख्वास्त चल रही है, वो वहाँ दिया गया। तो यही बताया गया था राना शमीम को, और राना शमीम ने बड़ा वाज़ेह तौर पर आज अदालत में जो कुछ कहा है मैं आपको लेकर चलता हूँ पहले उसकी तरफ। कोर्ट में बात करूंगा मैं। साहब ये सारे पेपर पाकिस्तान में निकलते हैं, बाहर क्यों नहीं निकलते जी? नवाज शरीफ साहब के साथ राना साहब जिस लॉकर में आपके वो नवाज शरीफ साहब के साथ आपके क्या आपने नवाज शरीफ के कहने पे ये किया? कबूल करेंगे क्या? कोई पेशकश हुई है आपको इस हवाले से? राना साहब सदर पाकिस्तान बनने की पेशकश हुई थी आपको? राना साहब केस से हट के वैसे सवाल है, मियां साहब से मुलाकात हुई थी इस बार जब आप शरीफ ले गए थे? राना साहब छोड़े सर, ये बता दें कि आपने शिमाली इलाका जात की सैर की है? ओके सर, थैंक यू वेरी मच। और मीर शकील रहमान ने इसमें जवाब जमा कराया, आपको पता है। और मैंने और उसमें उन्होंने कहा जी मैं कानून पसंद शहरी हैं, और वो कहते हैं हमारे मीडिया ग्रुप ने हमेशा आइन और कानून की हुक्मरानी के लिए जदोजहद की, और इसी वजह से जंग ग्रुप को मुख्तलिफ हुकूमतों के अताब का सामना करना पड़ा। मीडिया ग्रुप ने न सिर्फ अरबों रुपए का नुकसान उठाया बल्कि केसेस का भी सामना किया। ये मीर शकील रहमान का है। उन्होंने कैदरिया पर मुकम्मल एतमाद है, जिसकी आज़ादी की जदोजहद में हिस्सा लिया और बहुत सी मुश्किलात का सामना किया। आमिर गौरी ने खबर की इशाअत से कबल बताया कि वो मुतमिन है कि फ्रीकैन का मौक़िफ़ मालूम किया गया, और इस्तदा उन्होंने की कि शोकाज़ नोटिस वापस ले लिया जाए। ये उनका कहना है। प्रोसीडिंग जब शुरू हुई तो अदालत ने पूछा कि कौन कौन है यहाँ पर, और पाकिस्तान बार काउंसिल और PFUJ की तरफ से कोई आया है,
اور پی ایف یو کی طرف سے بتایا جی ناصر زیدی آئے ہیں. ناصر زیدی آپ کی بہت قربانیاں ہیں. یہ جج صاحب کے ریمارکس ہے. رانا صاحب آئے ہیں. رانا شمیم صاحب سے پوچھا گیا تو انہوں نے کہا جی آ گیا روسٹم پہ پہنچ گیا. اور سنیے گا رانا صاحب آپ نے جواب جمع کرایا. چیف جسٹس صاحب نے ان سے پوچھا. اب یہاں بڑی اب ٹرن دیکھیے گا. میرا وکیل لطیف افریدی ہیں وہ جمع کروائیں گے اور 12 دن تک کا وقت دیا جائے. عدالت کہہ لیں گے نہیں آپ کو 5 دن کا وقت دیا جا سکتا ہے سارا. اور یہاں جو بڑا امپورٹنٹ سوال ہے, آپ نے اپنا ایفیڈیوٹ یا بیان حلفی دیکھا؟ نہیں مجھے پتہ ہی نہیں کون سا پیش کیا گیا ہے. ٹھیک ہے نا جی. 12 ایک استدعا ہے. انہوں نے کہا جی 5 تاریخ کو ان کی بھابھی کا چیلم ہے اور 12 تاریخ کو بھائی کا چیلم ہے. پہلے کہا گیا کل ہے. کل تو فوراً ہوتے ہیں. بہرحال یہ جو کچھ بھی کہا, عدالت نے کہا یہ بہت سیریس نوعیت کا معاملہ ہے اور اس عدالت نے اپنے لیے کچھ معیار مقرر کیے گئے. اس عدالت نے آزادی اظہار رائے اور توہین عدالت سے متعلق فیصلے دیے ہیں. توہین عدالت کی کارروائی سے بڑھ کر اس عدالت اور ججز کے احتساب کا معاملہ ہے. آزادی صحافت کے ساتھ کچھ ذمہ داریاں بھی ہوتی ہیں. میڈیا کا علیحدہ مسئلہ ہے, آپ کا علیحدہ ہے. جسٹس اطہر اللہ کے ریمارکس. میرا بھی ایفیڈیوٹ تو مکمل طور پر سیل تھا. مجھے نہیں پتا یہ کیسے لیک ہوا. ذرا بات کو سمجھیے کیسے آؤٹ ہوا. اور یہاں انصار عباسی صاحب پھنس گئے. انصار عباسی اور دیگر نے جواب جمع کرایا عدالت کا استفسار اور جی انہوں نے کہا جی ہم نے جواب جمع کرا دیے. آپ عدالت کو کچھ بھی کہیں, تنقید کریں, ایسا کوئی ایشو نہیں ہے. اور رانا شمیم کو کہا گیا کہ سارا معاملہ جو ہے نا ایفیڈیوٹ ہے وہ جمع کروائیں. اور رانا شمیم کے وکیل نے سارا معاملہ جو ہے نا عدالت پہ ڈال دیا. ایک بیان حلفی ذاتی حیثیت میں نقصان نہیں پہنچا سکتا, یہ اب کہنا ہے ان کا. میڈیا میں شائع ہونے کے بعد عدالت اور ججز کی حق کو نقصان پہنچا. 10 سال والی پہلے یہ ابھی اٹارنی جنرل نے جو بڑا کلیئرٹی کے ساتھ بتایا. 10 سال پہلے والی بات یاد ہے اور 10 نومبر کے ایفیڈیوٹ یاد نہیں ہے. رانا صاحب کی جو آج کی سٹیٹمنٹ ہے وہ زیادہ خطرناک ہے. جسٹس اطہر ملا نے ریمارکس دیے اور سیاسی بیانی کے لیے عدالت کو استعمال نہیں کرنا چاہیے. اور یہاں اور جو لفظ تھا بیان حلفی سربراہ تھا بند تھا نا, مجھے نہیں معلوم وہ کس طرح لیک ہوا. آپ نے وہ بیان حلفی نہیں دیا. نہیں بیان حلفی میں نے اشاعت کے لیے نہیں دیا. ذرا سمجھ آئیے گا بات کو. آپ نے لندن میں بیان حلفی کس مقاصد کے لیے دیا ہوگا. آپ نے جو کچھ کہنا ہے اپنی تحریری جواب میں داخل کریں. اگر اور یہ اب آپ کے سامنے میں نے حالات اور واقعات رکھ دی ہیں. اور یہاں پھر اب انصار عباسی صاحب کی انہوں نے اس پہ پروگرام کیا ہے. میں کچھ چیزیں پہلے اس کے اندر سے میں آپ کو چلا دوں تاکہ آپ سمجھ سکیں کہ انہوں نے اس میں انصار عباسی کا اپنا کیا کہنا ہے. اور انہوں نے بڑا واضح طور پر کچھ اپنے جو ہے نا جی پڑھ کے بتائے کہ فلاں ڈیٹ کو جو ہے نا کیا ہوا. جب رابطہ کیا 14 تاریخ کو پیرا نمبر 5 میں لکھا کہ انہوں نے واٹس ایپ پہ کال کی. انصار عباسی کی زبانی ذرا سن لیجیے گا. لیکن انہوں نے یہ والا امپریشن دیا کہ انصار عباسی کی بات میری دوسرے دن ہوئی تھی, جبکہ ظاہر ہے میرا خیال بھول گئے ہوگا. اس طرح ہوا کہ یہ کیسے پہنچ گیا, مطلب انصار عباسی تک کیسے پہنچ گیا, کیسے یہ شائع ہو گیا. لیکن اس سے بھی جو ایک اور امپورٹنٹ بات ہوئی جس کی وجہ سے ہیڈ لائن ظاہر بنی, اور وہ بات شمیم صاحب نے یہ کی کہ میں نے ایک تو یہ خیر انہوں نے امپریشن ایسا دیا کہ انہوں نے اخباروں میں میڈیا میں پڑھا نہیں کہ اصل میں جو ان کے حوالے سے لکھا گیا وہ کیا لکھا گیا تھا. لیکن انہوں نے یہ بات کی کہ مجھ سے تو جس دن خبر شائع ہوئی, خبر شائع ہونے کے بعد مطلب اس دن رابطہ کیا. میرا نام انہوں نے نہیں لیا تھا, لیکن انہوں نے یہ والا امپریشن دیا کہ انصار عباسی کی بات میری دوسرے دن ہوئی تھی, جبکہ ظاہر ہے میرا خیال بھول گئے ہوں گے, ظاہر ہے ان کو یاد نہیں ہوگا. اور وہ یہ تھا کہ 15 نومبر کو ہماری خبر چھپی تھی, 14 نومبر کو میرا ان سے رابطہ ہوا تھا. اور وہ میری جو خبر جو میری چھپی تھی اس خبر کا جو پیرا نمبر 5 میں نیوز کی بات کروں, اردو میں بھی چونکہ ہمارے جنگ میں بھی چھپتی ہے, ترجمہ اس کا انگریزی میں چونکہ ہم تو نیوز کے لیے لکھتے ہیں, اس کا ترجمہ جنگ میں چھپتا ہے. تو جنگ میں جو نیوز میں چھپا اس کا پیرا نمبر 5 5واں پیرا جو تھا اس میں نے یہ لکھا تھا when approached on Sunday, یعنی جو خبر چھپی تھی وہ منڈے والے دن چھپی تھی اور میں نے فائل کی تھی سنڈے والے دن. when approached on Sunday, Rana Shamim initially confirmed the content of the affidavit read to him
on a WhatsApp call by this correspondent. मेरा उनसे WhatsApp कॉल से रब्ता हुआ था और मैंने वो जो एफिडेविट का कंटेंट था सारा उनको पढ़ के सुनाया था. ये मेरा पहला जुमला है इसका. और आगे देखें क्या लिखा है. Then he said that he couldn't hear the scribe clearly. अच्छा, कोई मसला था ऐसा कि मुझे लगा उनकी आवाज़ क्लियर आ रही थी लेकिन उनको शायद मेरी आवाज़ क्लियर जा नहीं रही थी, तो मुझे लगा ऐसे कि हमारी बात अब हो नहीं रही, क्योंकि मैंने ज़ाहिर है सिर्फ जब उन्होंने कंफर्म कर दिया तो मेरा कुछ और भी क्वेश्चंस थे मैं जो उनसे पूछना चाह रहा था. फ़र्ज़ करिए डिले क्यों हुआ, 3 साल वाली बात, ये जो भी क्वेश्चन मेरे जहन में किसी के जहन में भी हो सकते थे. अच्छा, उनका मुझे व्हाट्सएप कॉल बंद मिली. फिर मैंने आगे लिखा कि ही आल्सो डिडंट पिक अप रेगुलर कॉल्स रिपीटेडली मेड टू हिम. फिर मैंने जब कहा कि व्हाट्सएप पे वो बात चूंकि नहीं हो रही तो चलो डायरेक्ट कॉल करता हूँ, डायरेक्ट नंबर के ऊपर उनको कॉल किया, बार बार कॉल किया, लेकिन उन्होंने फोन उठाया नहीं. अच्छा, उसके बाद कोई तकरीबन ये जब चीज हो गई तो मैंने कहा हो सकता है पता नहीं वो, हालांकि इनिशियली उन्होंने कंफर्म कर दिया, मैंने कहा हो सकता है वो हेजिटेंट हो या कुछ और कोई मसला हो, मुझे समझ नहीं आई. तो मैंने एक वैसे वॉइस मैसेज भी उनको भेज दिया कि आपने कंफर्म तो कर दिया लेकिन मैं आपसे कोई बात करना चाह रहा हूँ तो काइंडली मुझसे रब्ता कर लीजिएगा. अच्छा, फिर आगे मैंने लिखा कि लेटर हिज मोबाइल फोन वाज आल्सो फाउंड टर्न्ड ऑफ. अच्छा, पहले जो मैं बार बार उनको उनके मोबाइल नंबर पे कर रहा था, व्हाट्सएप में डायरेक्ट नंबर के ऊपर कर रहा था, तो बाद में वो भी बंद मिल रहा था मुझे. तो फिर मैं वैसे उस वक्त मेरे दिल में ये समझा कि हो सकता है वो उनको पता लग, वो जब इनिशियली उन्होंने कर दिया कि कंफर्म कर दिया, मैंने कहा फिर पता नहीं, फिर आपको पता है कि बहुत से लोग डर जाते हैं कि पता नहीं ये किस किस्म की कोई खबर आ जाएगी और थोड़ा सा लोग हेजिटेंट हो जाते हैं. लेकिन कुछ घंटों के बाद, 3-4 घंटों के बाद, वो सारा रिकॉर्ड मेरे पास है, उन्होंने मुझे एक और नंबर से मोबाइल मैसेज भेजा और ये लिखा है, मैंने मेरी स्टोरी का हिस्सा है. मैंने क्या स्टोरी में लिखा है, आफ्टर अ ब्रेक ऑफ अ फ्यू आवर्स द फॉर्मर टॉप जज ऑफ गलगित बल्तिस्तान सेंट अ मोबाइल मैसेज टू दिस कॉरेस्पॉन्डेंट, अंसार अब्बासी को भेजा उन्होंने, फ्रॉम अनदर नंबर कंफर्मिंग द कंटेंट ऑफ द स्टेटमेंट. अच्छा, वो उनका जो SMS किसी और नंबर से आया तो. अच्छा, मैंने आपको उनकी ज़ुबानी इसलिए बात समझाई है कि स्टोरी जो है ना बज़ाहिर झूठी साबित हो गई है. एक तो एफिडेविट के हवाले से उन्होंने अब जवाब कोई नहीं दिया, उन्होंने किसी और नंबर से, इसका किसका मतलब है कोई और बंदा इसके अंदर मौजूद था जिसने अंसार अब्बासी को ये एफिडेविट फराहम किया. और जब अंसार अब्बासी की बात हो गई तो फिर कंफर्म वो नंबर, वो जो जाल बुनने वाले हैं, जो अदलिया के बारे में बड़ी प्लान मूव चलाने वाले लोग हैं, उन्होंने फिर जवाब डेफिनेटली, जैसे मैंने बताया हमारे दोस्त जो लंदन में हैं उन्होंने होम ऑफिस को लिखा है कि CDR का डाटा फराहम किया जाए, किस किस लोगों ने, राना शमीम का, उनके मुलाजिम वकार का, हमजा और सॉरी हसन और हुसैन के मुलाजिम का. और वो जब डाटा सारा सामने आएगा, क्लियर हो जाएगी, ये गवर्नमेंट को, हमारी हुकूमत पंजाब पाकिस्तान को भी लिखना चाहिए कि उनके CDR वगैरह जो है ना ऑफिशियली मंगवा लें. मैं जो बात कहना चाह रहा हूँ कि अदलिया के खिलाफ ये एक प्लान मूव है. आसमान जहांगीर का फंक्शन कराना बड़ी क्लैरिटी के साथ. फिर इससे पहले मैंने जैसे आपको बताया, मैंने खबरों में बताया आपको कि सलाउद्दीन कराची से उठ के आए, दोस्त हैं हमारे, और आके इस्लामाबाद हाईकोर्ट में जो दरख्वास्त दी जुडिशल कमीशन बनाने की, वो तो मेंटेनेबल ही नहीं है. और उससे पहले एक पटिशन दायर करवाई गई, कहा गया कि ये शायद अपना साकिब निसार साहब आ रहा है, बाकी उन्हें क्या जरूरत पड़ी ऐसी करनी, तो हमारा जैसा कोई आदमी आगे आता, हमने तो कोई ऐसी पटिशन दायर नहीं की गई. वो पटिशन डिसमिस हुई, उसको डिसमिस करवाया गया, नहीं मुराद मेरा ये नहीं है, वो डिसमिस हुई इस कॉन्टेक्स्ट में कि जनाब साबिक जज के अगेंस्ट कंटेम्प्ट की. हालांकि ये बात एरोनियस है. जस्टिस मुनीर के दौर के हवाले से, जब उनके जात के हवाले से बात आई तो एक वकील ने जब ये गुफ्तगू की तो मैटर टेकअप हुआ, तो सुप्रीम कोर्ट ने बड़ा वाज़ेह तौर पर कहा, वार्निंग दी कि साहब चूँकि ये उस दौर का है, राना शमीम भी जो बात कर रहे हैं उस वक्त के चीफ जज थे, वो तो चीफ जज के तौर पर ये इस तरह की नहीं बात नहीं कर सकते आप किसी तरह से भी नहीं, और आपके इस बयान की कोई हैसियत नहीं है. और आपने साबका चीफ जस्टिस के उस दौर का इल्ज़ाम लगाया जब वो जज थे, तो ये तो एरोनियस है. मैं नहीं समझता तौहीन अदालत की कार्रवाई बिल्कुल साबका जज के उस दौर के अंदर आजकल नहीं हो सकती, उस दौर के बाकायदा हो सकती है. फिर लॉकर के हवाले से सवाल पैदा हुआ, फिर मैंने आपके सामने बड़ी क्लैरिटी के साथ बता दिया कि ये प्लान मूव है. फिर यही हुआ कि राना शमीम किसको वकील चुन रहे हैं, लतीफ़ अफरीदी साहब को. क्यों चुन रहे हैं लतीफ़ अफरीदी साहब को वकील? वो बुनियादी तौर पर उनका ताल्लुक़ तो कराची से, कराची में बहुत वकला थे,
تو یہ اگر ان کا نقطہ نظر دیکھا جائے تو آپ سمجھ سکتے ہیں کہ جسٹس قاضی فائزہ کے کیس میں جو لوگ سارے آئے ڈیفینڈ کرنے کے آئے، جو پاکستان بار کونسل میں جا کہیں بیٹھے ہوئے ہیں، تو کہیں نہ کہیں ایک پلان موو ہے جو عدلیہ کو بیک فٹ پہ لے جانے کی ہے. اور یہ گاڈ فادر اور یہ سیریل مافیا، یہ وہی لوگ ہیں، سیاسی لوگ ہیں جو عدلیہ کو ملائن کر رہے ہیں. اس بات کی میں نہیں سمجھتا ہماری باریں اجازت دے سکتی ہیں، لیکن اس بات کی تحقیق ہونا بڑا ضروری ہے. لیکن چیزیں ساری کھل کر سامنے اب آ رہی ہیں، بڑی کلیئرٹی کے ساتھ سامنے آ رہی ہیں، اور سارا کچھ آپ کے سامنے آئے گا. پروگرام ختم کرنے سے پہلے میر شکیل الرحمان جب آئے، ہمارے دوست وحید ڈوگر صاحب ہیں، انہوں نے مجھے ایک ویڈیو بھجوائی جو گفتگو ہوئی اپنا میر شکیل الرحمان سے، ذرا وہ سن لیں. انہوں نے مریم کی آڈیو لیک کا بھی ذکر آیا، باقی چیزوں کا بھی ذکر آیا. تو یہاں نظر یہی آ رہا ہے، اور اس سے بات بڑی کلیئرٹی ہے کہ یہاں میڈیا کو استعمال کیا جا رہا ہے اپنے مضمون مقاصد پورا کرنے کے لیے، لیکن اس اداروں کو نقصان مت پہنچائیں. مریم نواز صاحبہ نے ابھی بات کی، انہوں نے کہا ان کی آڈیو لیک ہوئی ہے جس میں انہوں نے کہا کہ میں نے میر شکیل صاحب سے بھی بات کی. تو آپ سے بات کرتی تھی جب وہ اپوزیشن لیڈر نہیں تھی، جب وہ گورنمنٹ میں تھی؟ میر صاحب موسم کا ہی حال بتا دیں. اس مسکراہٹ کا کیا جواب سمجھیں ہم؟ ہاں ہی سمجھے. ہاں ہی سمجھیں. جی میر صاحب یہ بھی بتائیں، آج کل آڈیو کا سیزن چل رہا ہے، ایک حساس ادارے کے بریگیڈیئر رینک کے افسر کی کال ریکارڈنگ ہے آپ کے پاس، جس نے فون کر کے کہا تھا کہ یہ والی خبر تو ہے مدر انوانی پر جب حملہ ہوا تھا. اس حوالے سے کیا کہیں گے آپ؟ یہ مدعی مسئلہ وہ جسٹس فائزہ کیس میں آپ مدعی جی جسٹس فائزہ ان کیس کی میں بات نہیں ہو رہی، ابھی بات ہو رہی ہے جو بریگیڈیئر کی کال ریکارڈ ہے ان کے پاس. وہی ڈوگر صاحب سوال کا جواب مانگ رہے ہیں ہم. اجازت چاہوں گا. السلام علیکم. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.